बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम कुरान करीम के चैप्टर नंबर 8 सूरह अनफाल के वर्स नंबर 5 से आगे डिस्कशन करने जा रहे हैं। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। Ladies and gentlemen, if we look at the modern Muslim world तो हम सब जानते हैं कि there are around about 57 Islamic states। हम सब जानते हैं कि इन Islamic state के पास जदीद वेपन्स, जदीद असला, जदीद अफवाज भी मौजूद हैं और जदीद किस्म की फैसिलिटीज़ इनके पास मौजूद हैं। लेकिन इस सब के बावजूद आप देखते हैं कि जो मुस्लिम्स का इस वक्त हाल हो रहा है पूरी दुनिया में, कोई किसी किस्म की किसी भी लेवल पर कोई इम्पोर्टेंस हासिल नहीं है, कोई अहमियत हासिल नहीं है मुस्लिम्स को। और इसके अलावा आप देख सकते हैं कि जो अमेरिकन हाइपोक्रेसी है और इसके अलावा जो इज़राइलियन टेररिज्म है, आप देखते हैं कि पूरी दुनिया में मुस्लिम्स का खून बहाया जा रहा है। मुस्लिम्स तो कट रहे हैं, मुस्लिम्स को ज़बह किया जा रहा है, मुस्लिम्स का वो हाल किया जा रहा है जो आज से पहले कभी नहीं हुआ था। और इस सब के बावजूद हम 57 इस्लामिक कंट्रीज़ होने के बावजूद, जदीद असला, जदीद अफवाज होने के बावजूद, हम साइलेंट स्पेक्टेटर्स की तरह, हम खामोश तमाशाइयों की तरह तमाशा देखे जा रहे हैं। हम अपने बहन भाइयों का खून बहता हुआ देखे जा रहे हैं और हमें फिर भी शर्म नहीं आती। इसी तरह आज से 1400 साल कबल जब आप देखते हैं ना, जब मुस्लिम्स ने बैटल ऑफ बदर में पार्टिसिपेट किया था, आप जानते हैं कि जब अबू सुफियान जो था वो सीरिया की जानिब से आ रहा था, अपना काफ़िला लेकर, लोगों को लेकर, ग्रुप लेकर आ रहा था तजारती काफ़िले के साथ, तो प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम को इसकी खबर हुई। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम अपने सहाबा को लेकर उसके मुकाबले के लिए निकले। तो जब वो अपना जो पाथ है वो चेंज कर चुका था, वो साहिल की जानिब निकल चुका था। अब इतने में जो अबू जहल था उसे भी इस चीज़ की खबर हुई और वो भी निकला अपने लोगों को लेकर, अपने ग्रुप को लेकर, वो भी निकल आया, अपनी आर्मी को लेकर वो भी निकल आया। अब अबू जहल को बताया गया कि जो अबू सुफियान की आर्मी है वो तो उन्होंने तो रास्ता चेंज कर लिया है, वो तो किसी और जानिब चले गए हैं, वो तो साहिल की जानिब मुड़ गए हैं, तो लिहाजा हम भी वापस चलते हैं। लेकिन अबू जहल तो मानने वाला था ही नहीं। अब हजूर अलैहिस्सलाम ने फिर इस हवाले से अपने सहाबा कराम से, अपने कंपेनियंस से डिस्कशन की। अब इस वक्त ये हाल था कि जो मुस्लिम्स की ग्रुप था, जो मुस्लिम्स की आर्मी थी, उसमें राउंड अबाउट 313 लोग थे और जो दूसरी जानब जो डिसबिलीवर्स थे वो 1000 से भी ज़्यादा थे। अब मुस्लिम्स इस चीज़ का फियर महसूस कर रहे थे कि कहीं हम शिकस्त ना खा जाएं। अक्सर जो लोग थे वो इस चीज़ का फियर महसूस कर रहे थे। क्यों? क्योंकि उनके पास कोई जदीद वेपन्स मौजूद नहीं थे, उनके पास जदीद असला मौजूद नहीं था, उस तरह की सवारियाँ मौजूद नहीं थी, यानी कि उस तरह की स्ट्रेंथ थी नहीं जितनी स्ट्रेंथ उस वक्त डिसबिलीवर्स के पास थी। तादाद में भी ज़्यादा थे, जदीद सवारियाँ, जदीद असला, वेपन्स, सब कुछ उनके पास मौजूद था। लेकिन इस मौके पर अल्लाह ताला ने अपने हबीब अलैहिस्सलाम तक वही पहुंचाई कि ऐ मेरे हबीब, आप इनका कॉन्फिडेंस लेवल बिल्ड कीजिए। इस जंग में, इस बैटल में मैं आपकी मदद करूंगा और आपको वाज़िया फ़तह दूंगा। इस मौके पर प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबा से फरमा दिया। इस मौके पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान, हम तैयार हैं इसके लिए, आपका जो हुक्म वो हमारी सारा आँखों पर। इसके बाद बाकी जो सहाबा थे, जो बाकी कंपेनियंस और बाकी लोग जो थे, उनका भी कॉन्फिडेंस लेवल बिल्ड हुआ और वो अपनी जानें तक देने को तैयार हो गए और उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी खातिर हमें समुंदर की गहराइयों में भी कूदना पड़ा तो हम इसके लिए तैयार हैं। अब जब बैटल फील्ड, अब जब मैदान तैयार हो गया, जंग का मैदान तैयार हो चुका था, जंग बदर। अब एक जानिब जो थे वो मुस्लिम्स 313, असला भी नहीं, सवारियां भी जदीद नहीं, दूसरी जानिब एक पावर थी, बहुत बड़ी पावर थी। आप इमेजिन कर सकते हैं कि किस कदर उनके पास असला था और तादाद में भी वो बहुत ज़्यादा थी उनकी आर्मी। लेकिन इस वक्त जो मुस्लिम्स थे मैदान में आकर फिर इनके थोड़े से हौसले पस्त हुए। क्यों? क्योंकि इन्होंने देखा कि जो इनकी तरफ इनके पास हिस्सा आया था, जिस जानिब इनकी आर्मी थी, उधर रेतला इलाका था। जिधर ये चलते थे तो इनके पाँव रेत में धंसते थे, इनकी सवारियां फंसती थीं। अब दूसरी जानिब जो थे डिसबिलीवर्स थे, उनकी जो आर्मी का कैंप था उधर बड़ी अच्छी जगह थी, उन्हें मट्टी वाली जगह मिली और स्ट्रेट ग्राउंड था और वो बड़ी आसानी से इस पर मूव कर रहे थे।
اب مسلمس کے پاس یہاں پر نہ تو کوئی پانی کی سہولت موجود، جانوروں کو پیاس لگ رہی، گرمی شدید، اور صحابہ کرام کو پیاس لگ رہی، وضو کے لیے پانی کی کمی پڑ گئی اور پانی تھا ہی نہیں اس طرف۔ اب اس موقع پر شیطان نے وسوسہ ڈالا کہ آپ لوگ حق پہ ہیں، آپ کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ کے نبی بھی ہیں، لیکن سہولتیں تو انہیں موجود ہیں، ان کے پاس موجود ہیں، پانی ان کے پاس ہے، ان کے پاس اچھی زمین کا اچھی جگہ پر کیمپ انہیں ملا ہے، ہر چیز سے تو وہ فیسیلیٹیٹ ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کا کانفیڈنس لیول بلڈ کرنے کے لیے ان کو نیند عطا کی، اور اس کے بعد خوب بارش ہوئی، اچھی بارش ہوئی، اور ان تمام نے جو مسلمز کا گروپ تھا، صحابہ کرام کا گروپ تھا، انہوں نے اچھی اماؤنٹ میں پانی کو سٹور کیا اور اس پانی کو استعمال کیا، اس سے وضو کیا، اس سے پیاسے جانوروں کی بجھی، ان کی پیاسے بجھی، اور سب سے بڑی جو چیز تھی، ریت کی وجہ سے چلنا مشکل ہو رہا تھا، تو پاتھ بھی سارا کا سارا پانی کی وجہ سے ایک بہترین ہو گیا، سارے کا سارا ٹرانسپیرنٹ ہو گیا۔ لیکن جو دوسری جانب ڈس بلیورز تھے، ان کی جگہ پہ تو مٹی کی وجہ سے کیچڑ بن چکا تھا، اب ان کا چلنا مشکل ہو گیا اور ان کے لیے مشکلات آنے لگی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ جب جنگ سٹارٹ ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے اس موقع پر اس بیٹل میں مسلمز کی جو 313 تھے ان کی مدد کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ سب سے پہلے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو پتہ چل چکا تھا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو وحی کر دی تھی کہ فلاں جگہ پر فلاں کافر، فلاں جگہ پر فلاں کافر مرے گا، تو حضور علیہ السلام نے ان جگہ کی نشاندہی کی، وہاں پر انہوں کے نام لکھے کہ ادھر اس کی لاش گرے گی، ادھر اس کی لاش گرے گی، ادھر اس کی لاش گرے گی۔ اب آپ دیکھیں 313 مسلمز، اب جب جنگ سٹارٹ ہوئی تو پہلے اللہ تعالیٰ نے تیسرے آسمان سے 1000 فرشتوں کی ایک فوج بھیجی، اس کے بعد 3000 فرشتے، اس کے بعد 5000 فرشتے۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ابھی ہماری گردنیں چلتی نہیں تھی، ابھی ہماری ہماری تلواریں چلتی نہیں تھیں، ہماری تلواریں دشمن کی گردن تک پہنچتی نہیں تھی کہ پہلے ہی ان کی گردنیں سر سے کٹ کر جدا ہو جاتی تھی، ان کے سر کٹ کر جدا ہو جاتے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ جنگ فرشتے کر رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو بھی کہہ رہا تھا کہ ان مسلمز کی مدد کرو۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی دعائیں تھیں کہ یا اللہ یہ 313 ہیں، یہ نہ رہے تو تیرا نام لینے والا بھی کوئی نہیں بچے گا۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑی پاور کے خلاف، ایک بہت بڑی جو پاور سمجھی جاتی تھی اس وقت، ان کے خلاف کس طرح اللہ تعالیٰ نے مسلمز کی مدد کی تھی، اللہ تعالیٰ نے مسلمز کی مدد کی تھی۔ اور آج بھی آپ دیکھیں 57 اسلامک اسٹیٹس ہیں، قرآن جیسی مضبوط چیز ہمارے ہاتھ میں ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں جو فرماتے ہیں ہم وہ نہیں کر رہے۔ آج ہمارے مسلمز بھائیوں کو ذبح کیا جا رہا ہے، امریکہ کی ہائپوکریسیز، اسرائیل کی ٹیررزم اور مغرب کی اسلام دشمنی، لیکن ہم ہیں کہ اسپیکٹیٹرز بنے ہوئے ہیں۔ اگر ہم آج متحد ہو کر اپنے امت کے لیے نکل جاتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ ضرور ہماری بھی مدد کرے گا، ضرور ہماری بھی مدد کرے گا، اور فتح ہماری ہی ہوگی۔